बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं नाज़रीन? खैरियत से हैं? इंशाअल्लाह ताला अल्लाह की जात से उम्मीद है कि सब खैर आफियत में होंगे। और एक बार फिर आप सबकी खिदमत में गुजारिश है आजिज़ी के साथ कि आप सब ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करें और चैनल का साथ दें। और ये दीन का काम है, इसका सब्सक्राइब करना और इसमें साथ देना ये सब नेकी का काम है, क्योंकि इन पैगामात को, दीन के पैगामात को दुनिया के कोने कोने तक पहुंचाना है तो ये तभी मुमकिन है कि जब इनका साथ देंगे और ये चैनल बुलंदी को पहुंचेगा। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह की जात से उम्मीद है कि आप सब हरगिज़ इनसे पीछे ना हटेंगे और ये दीन के कामों में हिस्सा बढ़ चढ़ के लेंगे। अल्लाह ताला आप सबको मेहनत करने की तौफीक अता फरमाए, दुनिया और आखिरत की भलाई अता फरमाए। और एक बार फिर से आप सबसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। इनका मकसद सिर्फ़ और सिर्फ है कि इस्लामी पैगामात को बढ़ चढ़ के पसंद करें और अपने दोस्तों में, अहबाबों में इनको तक़सीम करें। और ये नेकी और खैर का काम है, दुनिया आखिरत की भलाई का काम है। ये पैगाम को दुनिया में आम करें। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह मुझ पर निगरां है, इस वजह से मुझे पूरे सफर में कोई मिनट ऐसा नहीं मिला कि भाई कोई लम्हा ऐसा हो सकता है जिसमें कोई इंसान खुदा की निगरानी से खारिज हो, कि भाई फला आदमी अल्लाह की निगरानी में नहीं है। तो अगर हम निकलने के ज़माने में अपने ऊपर अल्लाह ताला को पहले निगरान बना लें कि मेरी एक एक हरकत, अब चाहे अमीर के सामने हो रही हो ना हो रही हो, चाहे अमीर से ज़बरदस्ती इजाज़त लेके हो रही हो कि अमीर साहब देखो या तो दे दो इजाज़त वरना मैं चला जाऊंगा जमात तोड़ के। अमीर साहब ने कहा भाई अब तो जाएगा, जमात से भी जाएगा, चलो दे दो इजाज़त इसको। हम निकले हैं खुदा की दीन के लिए, हम निकले हैं खुदा की राह में, हम निकले हैं जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा की सुन्नत को जिंदा करने के लिए। आपके तरीक़े पर हमारा गश्त जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गश्त की तरह है, हमारी तालीम आपकी तालीम की तरह है, हमारी खिदमत आपकी खिदमत की तरह है, हमारा एक एक अमल वो जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े पर होगा। निकल कर हर आदमी खुद सोच ले कि मैं कौन कौन से वो काम कर रहा जो जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताइफ में नहीं किए, जो आपने औकाद और दरमजन्ना की के बाजारों में और जो है नुमाइशों में नहीं किए। मैं क्या कर रहा हूं, ये निकल कर खुद अंदाजा करे हर एक। अमीर से जो इजाजत ले सकता है और अमीर बेचारा मजबूर होकर इजाजत दे सकता है, लेकिन ये तो हर आदमी को खुद सोचने की बात है कि मैं अल्लाह के रास्ते में निकला हुआ हूं, आया ये काम मेरे करने का है या नहीं है। फिर जितना अपने आप को पाबंद करेंगे इतना करने के कामों में दिल लगेगा, इतना करने के कामों में हमारा दिल लगेगा कि क्या काम करने का है, क्या काम करने का नहीं है। क्या काम करने का है, क्या काम करने का नहीं है, हमारा दिल लगेगा इसमें। हमें जो हमारी समझ में आएगा कि देखो ये काम करने का नहीं है। तो वाकई वाज़ेह तौर पे नजर आता है कि जमात का कोई आदमी जमात में कोई काम जमात के अलावा कर लेता है तो गैर भी महसूस कर लेते हैं कि ये आदमी जमात में होते हुए ये काम कर रहा है। अरे तुमने जमात में ऐसा कर लिया, क्योंकि साफ पता चल रहा है कि ये आदमी इस वक्त जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े पर और आपके मिजाज पर और आपके तरीक़े दावत पर दावत देने के लिए निकला हुआ है। साफ पता चल रहा है। तो ये कि इसमें लायानी बातों से, लायानी कामों से, लायानी किसे कहते हैं? क्योंकि लायानी उसे कहते हैं, लायानी उसको कहते हैं जो इस वक्त के करने का काम नहीं है, वही लायानी है। वही लायानी है जो करने का नहीं है। जिस काम को करने के लिए निकले हैं वो करने का है, जिसको करने के लिए नहीं निकले हैं वो करने का नहीं है। आदमी बाजार में जाता है, आप किसी मरीज को, किसी को खुदा ना करे हार्ट अटैक हो जाए, हार्ट अटैक किसी को हो जाए और उसको उठाकर अस्पताल ले जा रहे हों, इस दरमियान में किसी को ख्याल भी आ सकता है कि थोड़ी देर बाजार में होती चले, जरा से इस होटल में होते चले, जरा यह कपड़ा देखते चलो,
ذرا اس دکان میں جھانکتے چلو، ذرا یہ پارک آ گیا اس میں ٹہلتے چلو تھوڑی دیر. ایک آدمی کی جان بھی بنی ہوئی ہے. اماں کا، ابا کا، بھائی کا، چچا کا، خالو کا، تائے کا، جتنے بھی گھر میں ہیں سب کے رخ اسپتال کی طرف. جلدی دوڑو، کیا ہوا؟ کہ فلاں صاحب کو اٹیک ہو گیا. ہم سب مریض ہیں، اور جسم کا مرض وہ تو موت تک چلے گا. موت کے بعد ہر ڈاکٹر چھوڑ کے الگ ہو جائے گا. لیکن جو روحانی امراض ہیں، یہ روحانی امراض ہمیشہ ہمیش کے لیے ہیں، یاد رکھو. جسمانی امراض وقتی ہیں، روحانی امراض دائمی ہیں. روحانی امراض دائمی ہیں. یہ حسد، یہ کینہ، یہ بغض و عداوت، یہ مال کی محبت، یہ نماز نہ پڑھنا، یہ روزہ نہ رکھنا، یہ اعمال صالحہ نہ کرنا، یہ غبن اور یہ خیانت، یہ جتنے امراض ہیں یہ امراض دائمی ہیں. یعنی جس طرح یہ امراض دنیا میں ہمیں تکلیف نہیں پہنچا رہے، لیکن آخرت میں ہمیشہ کے لیے تکلیفیں پہنچائیں گے. تو کیا ممکن ہے یہ کہ بھئی کسی آدمی کو لے جا رہے ہیں اسپتال اور آدمی کسی اور کام میں لگ جائے؟ ہمیں ہر ایک بیمار ہے، ہر ایک اپنی اصلاح کے لیے، ہر ایک اپنے آپ کو اعمال کے اعتبار سے صحت مند کرنے کے لیے، ہر ایک اپنے اندر کو ٹھیک کرنے کے لیے نکلا ہوا ہے. اس میں کسی کو خیال نہ آئے کسی لایانی کام کا. اور لایانی کب ہوتی ہے؟ کہ جب آدمی کو فرصت مل جاتی ہے کرنے کے کاموں سے. اپنے آپ کو مشغول رکھنا مستقل عمل ہے. اب گشت میں، اب تعلیم میں، اب ذکر میں، اب تلاوت میں، اب انفرادی دعوت میں مستقل اپنے آپ کو مشغول رکھنا ہے، تاکہ مستقل مشغول رکھنے سے مستقل لایانی کاموں سے، لایانی باتوں سے محفوظ رہے. پھر لایانی بات ہی نہیں، صرف نگاہ لایانی کام کر سکتی ہے، کان لایانی کام کر سکتے ہیں، ہاتھ لایانی کام کر سکتے ہیں. زبان کی لایانی کیا ہے؟ کہ وہ بولے جو یہاں بولنا نہیں ہے. ہم نکلے ہیں ایمان بنانے کے لیے، ایمان کے خلاف کوئی جملہ زبان سے نہ نکلے. ایمان کے خلاف کوئی جملہ زبان سے نہ نکلے. کہ وہ جملہ جو ایمان میں ضعف لائے گا، وہ جملہ اپنی مقام پر رہتے ہوئے ایمان میں اتنا ضعف نہ لاتا جتنا یہ ایمان کی محنت کے لیے نکلنے کے بعد ایمان میں ضعف لائے گا. ایمان کی راہ میں نکلا ہوا ہے ایمان کو بنانے کے لیے، کیونکہ اس وقت ایمان کے خلاف جو بولے گا وہ ایمان کو جتنا دھچکا پہنچائے گا اور وہ ایمان کو جتنا کمزور کرے گا. جس طرح کہ اس وقت خدا کے راہ میں نکل کر اس وقت کا ذکر، اس وقت کی تلاوت، اس وقت کی تسبیحات، اس وقت کا گشت، اس وقت کی تعلیم، کیونکہ یہ ایک ایک عمل، اور بقول یوسف رحمۃ اللہ علیہ کے کہ یہ ایک ایک عمل اعمال اس طرح کروائے گا، اعمال اس طرح کروائے گا جس طرح برسات میں سبزہ اگتا ہے. یہ کیا ہو رہا ہے کہ بارش ہے، موسم ہے، اس طرح یہ اعمال کا موسم ہوگا. کیونکہ اس وقت نکلنے کے زمانے میں تاجر کے ساتھ تجارت نہیں، کاشتکار کے ساتھ اس کی زراعت نہیں، اس کی کاشتکاری نہیں، ملازمت چھوڑ کر ہر آدمی چیزوں کے نقشے سے اعمال کی فضا میں آیا ہوا ہے. ہر آدمی چیزوں کے نقشے سے نکل کر اعمال کی فضا میں آیا ہوا ہے. اس لیے ہر ایک آدمی اپنے آپ کو پابند بنا کر چلائے گا. تو نکلنے کے زمانے میں یہ چند کام اہمیت سے کرنے کے ہیں. گشت ہو رہے ہوں، تعلیم ہو رہی ہو، تسبیح و تلاوت ہو رہی ہو، انفرادی اجتماعی ملاقاتیں دعوت دی جا رہی ہو. ہم یہاں سے نکلنے کے بعد سے من یخرج من بیتہ مہاجرا الی اللہ ورسولہ ثم یدرکہ الموت فقد وقع اجرہ علی اللہ. کیونکہ جو آدمی نکل لیا گھر سے اللہ کے اور اللہ کے رسول کی طرف ہجرت کر کے، کیونکہ اس پر اجر ملنا شروع ہو گیا. کہ نہیں جی دیکھو میرے دوستو، وقت تو جب سے لگائیں گے جب جماعت وہاں پہنچ جائے گی جہاں کا رخ بنا ہے. جی ناظرین، حجر جی کے لیے دعا بھی کریں. اللہ پاک حجر جی کو صحت عطا فرمائیں، دنیا اور آخرت کی بھلائی عطا فرمائیں، اور ایسے جتنے بھی علماء حق ہے ان سب کا سایہ ہم سب کے سروں پہ دیر تک برقرار رہے. اللہ پاک ہم سب کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.